Saudi ki deals only on Park Wheels. अस्सलाम वालेकुम पाक व्हील्स, मेरा नाम है सुनील मंज और मैं पाक व्हील्स एक्सपर्ट रिव्यू सीरीज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम जिस गाड़ी का रिव्यू आपके लिए लेके आए हैं वो टोयोटा यारिस एटिव 1.5 एक्स वेरिएंट है। काफ़ी अरसे से हमारे व्लॉग्स के ऊपर भी और वीडियोस के ऊपर मैं देख रहा था कि लोगों का ये सवाल था कि हम यारिस का रिव्यू क्यों नहीं लेके आए। टोयोटा ने पाकिस्तान में यारिस को मुतारिफ़ किया था पिछले साल यानी 2020 के अंदर, मार्च के अंदर, और उस ज़माने में पाकिस्तान के अंदर और पूरी दुनिया में पैंडेमिक और कोविड-19 अपने पीक पे था, जिसकी वजह से गाड़ियों की डिलीवरी, गाड़ियों की प्रोडक्शन, उसमें भी काफ़ी डिले आए। इसी की वजह से हम जो है इस गाड़ी का रिव्यू आपके लिए टाइमली नहीं लेके आ सके। एंड अगेन मैं आपसे हमेशा ही बताता हूँ कि मैं पहले से पहले की दौड़ में नहीं पड़ता, लेकिन गाड़ी को पूरा एक्सपीरियंस करके फिर आप लोगों के लिए रिव्यू लेके आता हूँ। अगर हम कैटेगरी की बात करें तो कॉम्पैक्ट सेडान जो कैटेगरी है ये दुनिया भर में 2014 में जो है ना इसने फ़रोग पकड़ना शुरू किया, और उसकी रीज़न ये थी कि पूरी दुनिया में रोड जो है उनके ऊपर कंजेशन बढ़ गया है, रश बढ़ गया है। लोगों को ख़ास तौर पे शहरों के अंदर, जो दुनिया के बड़े शहर हैं, उनमें मनूवर करने के लिए ऐसी गाड़ी चाहिए जो कि साइज़ में भी छोटी हो, येट उसके अंदर डिग्गी भी हो और अपना सामान भी कैरी कर सकें और फ्यूल इकोनॉमी भी हो। तो उसकी वजह से पूरी दुनिया में कॉम्पैक्ट सेडान जो कैटेगरी है ना ये बहुत ज़्यादा चढ़ना शुरू हुई। पाकिस्तान के अंदर प्रेडोमिनेंटली मेरे जैसे लोग, जो ओल्ड स्कूल लोग हैं, हम लोगों के अंदर एक थिंकिंग है कि गाड़ी जितनी बड़ी हो उतनी अच्छी होती है। तो उस लिहाज से मुझे लगता था जब टोयोटा ने पाकिस्तान के अंदर XLI और GLI को डिसकंटिन्यू करके यारिस को मुतारिफ़ कराया कि मेरे ख्याल से ये एक बहुत बोल्ड जो है मूव है कंपनी की। और अगर हम विद टाइम देखें तो मैं पामा की रिपोर्ट पढ़ा था पिछले साल जून से लेकर दिसंबर तक, यानी जब कोविड-19 के लॉकडाउन के बाद कंपनियाँ खुली और प्रोडक्शन स्टार्ट हुई, तो ये गाड़ी टोयोटा यारिस जो है उसके सेल्स फिगर सबसे ज़्यादा थे। इस हद तक ज़्यादा थे कि होंडा सिटी और सिविक को अगर आप कंबाइन करें उन 6 महीने की सेल, तो इसका नंबर उनकी सेल से ज़्यादा था। इसका मतलब ये है कि टोयोटा ने पाकिस्तान में जो यानी अपनी मार्केटिंग रिसर्च की या कंज्यूमर रिसर्च की, मेरे ख्याल से वो बड़ी अच्छी थी इस सेंस में कि लोगों ने इस गाड़ी को ख़रीदा। अब कौन लोग हैं जो इस गाड़ी को ख़रीदते हैं, क्या मुहर्रिकात हैं, हम आपको इस रिव्यू में बताते हैं। गाड़ी की अगर हम प्राइस की बात करें तो टोटल 6 वेरिएंट आते हैं। 25 लाख रुपए से लेके 30 लाख रुपए तक ये टॉप ऑफ द लाइन वेरिएंट जो है ये आता है। तो इसके अलावा अगर आप इस गाड़ी की डिफरेंट प्राइसेस, डिफरेंट वेरिएंट, डिफरेंट ट्रिम्स और उसकी स्पेसिफिकेशन को देखना चाहते हैं तो पॉपअप बैनर पे क्लिक करके आप पाक व्हील्स के न्यू कार सेक्शन पे जा सकते हैं और अपनी मर्जी की गाड़ी की स्पेसिफिकेशन और प्राइस हासिल कर सकते हैं। गाड़ी की अगर फ्रंट लुक की बात करें तो मैं हमेशा बताता आ रहा हूँ कि ऐसी डिज़ाइन फिलॉसफी आजकल कंपनीज बनाती हैं कि अक्रॉस द मॉडल आप ना गाड़ी के डिज़ाइन को देख के बता सकते हैं कि किस फैमिली की कार है। तो सिमिलरली टोयोटा का जो डिज़ाइन फिलॉसफी, अगर आप इसके फ्रंट को देखें तो टोयोटा कैमरी, टोयोटा करोला और यारिस का जो मेन फ्रंट की लुक है वो बड़ी सिमिलर है, सिर्फ गाड़ियों का साइज़ डिफर करता है। और ये जो है कम्पैक्ट सेडान होने की वजह से इसका साइज़ थोड़ा छोटा है, लेकिन इसका जो फ्रंट बम्पर है उसमें अगर आप देखें जो ब्लैक और वाइट का कम्बिनेशन है या एक डिफ्यूज़र स्टाइल का जो बम्पर है, ऐसा ही बम्पर आपको करोला एक्स या कैमरी में भी मिलेगा, बट साइज़ ऑब्वियसली छोटा है। इसके अलावा अगर गाड़ी की हेडलाइट्स देखें तो मेरा ख्याल है सबसे बड़ा फीचर या सबसे डिस्टिंक्टिव फीचर जो गाड़ी की फ्रंट लुक का है वो इसकी बड़ी हेडलाइट्स हैं, जो कि काफ़ी बड़ी हैं और स्ट्रेच होकर ऊपर की तरफ जा रही हैं। इसके अलावा आपको बम्पर में DRLs भी मिलेंगे और फॉग लैंप भी मिलेगा। ओवरऑल अगर फ्रंट लुक की बात करें तो गाड़ी की फ्रंट लुक काफ़ी लोडेड है। अगर हम साइड की तरफ आएँ तो साइड प्रोफाइल में जो आप सबसे पहली चीज़ नोटिस करेंगे वो गाड़ी के अलॉय व्हील्स हैं, और इसका जो रिम का साइज़ है वो 15 इंच का है, और ये टायर जो है अक्रॉस द वेरिएंट जो है सेम ही है, 15 इंच का टायर है, और जनरल का जो है BG ट्रैको प्लग्स है। इसके अलावा आपको साइड मिरर के अंदर इंडिकेटर मिल जाते हैं। टॉप ऑफ द लाइन वेरिएंट में जो आपके डोर हैंडल्स हैं ये क्रोम के हैं, और ये कीलेस एंट्री की वजह से आपको यहाँ पे एक ब्लैक रंग का बटन नजर आ रहा है। ओवरऑल अगर आप साइड प्रोफाइल की बात करें गाड़ी की तो ये गाड़ी आपको थोड़ी ऊंची ऊंची नजर आती है, और मैंने पहले भी यूज़र रिव्यूज़ में भी बताया कि मुझे इस गाड़ी में कोई चीज़ डिफरेंट लगती है, और मैंने काफ़ी सोचा और फिर मुझे पता ये लगा कि जो मैं अपने इस एनालिसिस पे पहुंचा कि ऊंची इसलिए बहुत ज़्यादा लग रही है कि इसमें आपको साइड पे कोई साइड स्कर्ट वगैरह नहीं मिलते जिस तरह आपको टोयोटा एल्टस ग्रैंडी के अंदर मिलते हैं या एल्टस 1.6 में मिलते हैं, तो उससे आपको गाड़ी थोड़ी ग्राउंडेड लगती है। दूसरा, इस गाड़ी के अंदर मड फ्लैप भी नहीं है, जिसकी वजह से ओवरऑल गाड़ी जो है वो आपको बहुत ऊंची ऊंची लगती है, और अगर इन दो चीज़ों को आप ऐड कर लें तो गाड़ी जो है आपको थोड़ा ऐसे लगेगी कि बहुत ग्राउंडेड है। गाड़ी के अगर बैक साइड पे है तो जिस तरह मैंने आपको फ्रंट पे बताया था, जो सबसे डिस्टिंक्टिव फीचर है गाड़ी का वो इसकी बहुत बड़ी लाइटें हैं। साइड स्वेप्ट लाइट है, जितनी लाइट इस जगह डिग्गी में उससे ज़्यादा लाइट फेंडर के अंदर आपको नजर आएगी, और बहुत खूबसूरत लाइट है। इसके अंदर LED बार जलती हैं रात के टाइम, इस टाइम तो खैर आपको नजर नहीं आएगा, लेकिन रात के टाइम बहुत खूबसूरत लगता है। इसके अलावा पीछे क्रोम गार्निश है और काफ़ी ज़्यादा मोनोग्राम्स हैं, जिसमें यारिस, एटिव एक्स, टोयोटा 1.5 CVTi, काफ़ी ज़्यादा मोनोग्राम्स हैं। अगर हम डिग्गी की स्पेस की बात करें तो मेरे ख्याल से गाड़ी जब कॉम्पैक्ट सेडान मेरे ज़हन में आया था तो मुझे लगा था कि डिग्गी यहाँ से बहुत छोटी है, बट टू माय सरप्राइज जब आप इसकी डिग्गी को खोल के चेक करते हैं तो इसके अंदर एग्जैक्टली जो इसकी स्पेस है, बूट स्पेस, वो XLI, GLI या एल्टिस की डिग्गी के बराबर है। स्पेयर टायर जो है वो मेटल टायर है, उसके अंदर अलॉय व्हील नहीं दिया गया, सेम उसके अंदर BG ट्रैको प्लस का टायर है, और बाकी जो गाड़ी की बूट्स के अंदर एंट्री है ना वो बड़ी कन्वीनियंट है। मैंने इसके अंदर काफ़ी बड़े जो पार्सल हैं वो भी रखे हैं, कार्टन भी रखे हैं और अटैची भी रखे हैं, क्योंकि पुराने ज़माने की गाड़ी में होता ये था कि आपका ये जो पिलर था ये बहुत ऊंचा होता था,
بے شک لیٹرز میں اسپیس زیادہ تھی بٹ اندر جو انٹری تھی نا ڈگی کے اندر سامان کی وہ بڑا مشکل تھی. اس کے کیس میں وہ بہت اچھی چیز ہے. اگر ہم پچھلی سیٹ کی انٹری ایگزٹ کی بات کریں تو پچھلی سیٹ میں انٹری اور ایگزٹ مجھے تو نہیں لگتا پرابلمٹک ہے, لیکن اگر کسی کا قد میرے سے زیادہ ہے, یعنی آئی ایم 5'11", اگر کوئی 6 فٹ کا بندہ ہے تو اس کے لیے انٹری اور ایگزٹ جو ہے تھوڑا پرابلمٹک ہو سکتا ہے, بیکاز یہ پلر کی ہائٹ جو ہے نا تھوڑی کم ہے. دوسرا, اگر سٹنگ کیپیسٹی کی بات کریں تو میں کمفرٹیبلی بیٹھا ہوں, پچھلی سیٹ بھی پیچھے ہے اور کافی جگہ ہے, تو میرا خیال ہے اسپیس کا تو ایسا کوئی ایشو نہیں, انٹری ایگزٹ کا تھا. ایک چیز جو مجھے نظر آئی ہے کمپیکٹ سیڈان ہونے کی وجہ سے کہ جو اس کی سٹنگ کیپیسٹی ہے میرے خیال سے کہ پچھلی سیٹ پہ 2 ایڈلٹس کے علاوہ تیسرا بندہ نہیں بیٹھ سکتا. ایک وجہ یہ کہ اس کا سائڈ کمپیکٹ ہے, دوسرا یہ جو سینٹرل کنسول ہے اس کی جو لوکیشن انہوں نے رکھی ہے وہ ایسے ہے کہ دونوں کو ڈیوائڈ کر رہی ہے, بیچ میں انفرنج کر رہی ہے, تو اس کی وجہ سے میرا خیال ہے ایک بچہ تو یہاں پہ آپ بٹھا سکتے ہیں, لانگر جرنی کے اوپر ایڈلٹ نہیں بیٹھ سکتا. شارٹر جرنی پہ بھی اگر آپ شہر کے اندر 3 بندے پیچھے بٹھانے جاتے ہیں تو اس کی بڑی کمپرومائز پوزیشن ہوگی. ویسے یہاں پہ 2 چارجنگ ڈاک بھی دیے ہیں انہوں نے سینٹرل کنسول کے اندر, جو کہ میرے خیال سے ایک سے بھی کام چل سکتا تھا. باقی چائلڈ آئسوفیکس چیلڈ سیٹ جو اینکرز ہیں وہ بھی دیے گئے ہیں, پیچھے سیٹ بیلٹس بھی ہیں, اور انٹیریئر کا جو اوور آل روم کا کلر ہے بیج ہونے کی وجہ سے وہ تھوڑا اس کو یا لائٹ کلر ہونے کی وجہ سے تھوڑی بڑی فیل دے رہا ہے, اور جو کہ میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ گاڑی بہت زیادہ کمپیکٹ ہے اور اندر بیٹھ کے شاید گھٹن فیل ہوگی, تو وہ نہیں ہو رہی. اب ہم آگے کی طرف چلتے ہیں اور آگے کی سیٹ کے بارے میں آپ کو بتاتے ہیں. گاڑی کے اندر FOB کی موجود ہے اور اس کے اندر سمارٹ انٹری کا فیچر ہے, سو آپ اپنی جیب میں چابی رکھ کے گاڑی کو اس بٹن کو دبا کے لاک اور ان لاک کر سکتے ہیں. فرنٹ سیٹ میں انٹری ایگزٹ کی اگر بات کریں تو میرے خیال سے فرنٹ سیٹ میں وہ مسئلہ نہیں جو بیک سیٹ میں تھا, بے شک آپ کی ہائٹ زیادہ بھی ہو آپ بڑے آرام سے انٹر ہو سکتے ہیں. اور گاڑی کی جو سیٹ ہے اس کی جو فومنگ ہے وہ بھی اچھی ہے, اور اوور آل جو میں نے اس طرح بتایا انٹیریئر کی جو فیل ہے وہ بیج ہونے کی وجہ سے بڑی کھلی آ رہی ہے. سو گاڑی کی جو فرنٹ سیٹ ہے وہ بڑی کمفرٹیبل ہے, آپ اپنے مطابق اس کو ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. ایک چیز جس کی کمی مجھے محسوس ہوتی ہے جو کہ الٹس میں تھی, اس کی ہائٹ آپ ایڈجسٹ کرتے تھے, اس میں ہائٹ ایڈجسٹ نہیں ہو سکتی. ایک چیز اس میں ایڈیشنل دی گئی کہ سائڈ پہ اگر آپ کی کوئی چیز گر رہی ہو تو انہوں نے سیٹ کے سائڈ پہ جو ہے نا کورنگ لگائی ہے دونوں سیٹوں پہ, جو کہ اچھی چیز ہے, بٹ ہائٹ جو ہے وہ مسنگ ہے. سو انٹیریئر میں بیٹھتے جو پہلی چیز آپ فیل کرتے ہیں وہ اس کی جو 2 ٹون انٹیریئر ہے اس کی وجہ سے جو اس کی ایک لک آتی ہے بڑی پریمیم آتی ہے. اوپر آپ کے اوپر ڈارک گرے یا بلیک جو ہے اس کا استعمال کیا گیا ہے, نیچے بیج ہے, اور بیچ میں ایک یہ سلور لائننگ ہے جو کہ آپ کو تھرو اینڈ تھرو نظر آ رہی ہے سینٹر کنسول میں بھی اور یہ گیئر کے سائڈ کے پینل میں بھی. اس کے علاوہ گاڑی کے اندر اگر آپ جو بیٹھتے تو اسٹیئرنگ کے اوپر بیٹھتے جو آپ کو پہلی فیل آتی ہے, بیکاز اس کا اسٹیئرنگ جو ہے وہ بالکل الٹس کا جو اسٹیئرنگ تھا ویسا ہے, گرینڈی کا بھی اسٹیئرنگ سیم ہے, پش اسٹارٹ بھی ہے, تو ایک پریمیم لک آ رہی ہے گاڑی کے اندر. گاڑی کا جو میٹر ہے اس کے اندر بھی آپ کو کروم کے جو بیزلز ہیں وہ نظر آ رہے ہیں. آپ گاڑی کو سٹارٹ کریں گے تو گاڑی آپ کو ایک ویلکم جو نوٹ دے گی, کہ MID ڈسپلے ہے اس کے اندر, آپ کو اس کے اندر ویلکم نوٹ ملے گا. پھر یہ جو گاڑی کا آپٹیٹرون میٹر ہے اس کی جو گلو ہے وہ بہت خوبصورت ہے. میٹر آپ کو تمام نیسیسری انفارمیشن دے رہا ہے کہ آپ کی ایوریج فیول کی کیا ہے, ٹوٹل کتنے گھنٹے چلی ہے اس ٹرپ پہ گاڑی, فیول ایوریج سپیڈ کیا تھی, ڈسٹینس ٹو اینڈ کتنا ہے, اس طرح آؤٹ سائڈ ٹمپریچر بھی بتا رہا ہے. سملرلی آپ اس کو چینج کر کے ایک چیز جو اس میں بڑی اچھی ہے, اس میں آپ کو یہ فیول رینکنگ دے رہا ہے کہ آپ کے جو اگر ڈفرنٹ ڈرائیونگ ہیبٹس ہیں تو بیسٹ جو فیول ایوریج 13.2 کی آ رہی ہے, پھر 12.5 کی آ رہی ہے, تھرڈ از 12.4. سو ایک سائیکولوجیکلی آپ کو جو ہے نا فیول سیونگ جو ہے جو گاڑی کمپیکٹ سیڈان کا ایک بڑا USP ہوتا ہے وہ دی جا رہی ہے. اس کے علاوہ آپ اس کے اندر ڈفرنٹ جو ہے سیٹنگز اس میں براؤز کر کے اس کو اسپیڈو میٹر ڈیجیٹل پہ بھی لے کے آ سکتے ہیں, ڈفرنٹ فارمیٹس ہیں اس کے, اس پہ آپ اس کو لے کے جا سکتے ہیں. تو کافی ایک اچھی جو ہے اس کا MID جو ہے اس کا جو انفارمیشن دیتا ہے وہ کافی اچھی ہے. باقی اسٹیئرنگ کے اوپر آپ کو بٹن مل جائیں گے جس سے آپ اپنا آڈیو سسٹم کو منور کر سکتے ہیں. سملرلی جو آپ کا MID ہے اس کو بھی آپ ادھر سے ہینڈل کر سکتے ہیں. اگر ہم سینٹرل کنسول کی بات کریں تو اگین اس کے اندر یہ پیانو بلیک جو ہے نا اس کا بڑا استعمال کیا گیا ہے, جو آج کل نئی آنے والی گاڑیوں تمام میں استعمال کیا جاتا ہے. اس طرح گیئر باکس کے سائڈ پہ, دروازوں کے پینلز کے اندر, اگلے پچھلے, آپ کو تمام جگہ یہ پیانو بلیک کلر جو ہے نا اس کا استعمال ملے گا. اس مٹیریل سے بھی مجھے تھوڑی ایک ریزرویشن یہ ہے کہ یہ ابھی نئی گاڑی ہے تو یہ بہت اچھا لگتا ہے, بٹ ود ٹائم میرا خیال ہے جب یہ اگر خراب ہونا شروع ہو جائے گا یا اس پہ نشان پڑیں گے تو وہ بڑا مشکل ہو جائے گا اس کو مینٹین کرنا. باقی یہاں پہ ایک آپ کو سینٹر میں جو آپ کے کپ ہولڈرز مل رہے ہیں, اس کے اندر بھی ایک رات کو ایک ایمبینٹ لائٹ بھی جلتی ہے, اور یہاں پہ آپ کو ایک ٹیکسچر میرا کیمرہ دکھا سکے تو یہ جس طرح کاربن فائبر کا ٹیکسچر ہوتا ہے اس طرح کا ٹیکسچر دیا گیا. 2 کپ ہولڈرز ہیں. باقی یہاں پہ آپ کو آگے 112 وولٹ یا 120 واٹ کا جو ہے ایک چارجنگ کی ڈاک یہاں پہ ہے, 2 سینٹرل کنسول کے بیک سائڈ پہ ہیں. جو سینٹرل آرم ریسٹ ہے اس کا سائز بہت چھوٹا ہے, اگین بینگ اے کمپیکٹ کار گاڑی کا جو ٹوٹل کیبن ہے اس کی جو ویڈتھ ہے وہ تھوڑی کم ہے, تو اس لیے تمام چیزیں جو ہے وہ نا آپ کو جو نیسیسری چیزیں, میں اگر پوری گاڑی کو دیکھوں تو جیسے کہتے ہیں دریا کو کوزے میں بند کر دینے والی بات ہے کہ تمام جو چیزیں ہیں جو ریکوائرڈ ہیں وہ ہیں, بٹ ان کی جو اسپیسنگ ہے وہ تھوڑی قریب ہے. سو یہ جو آرم ریسٹ ہے اس پہ اگر ایک ٹائم پہ میں نے اپنا آرم رکھا ہوا ہے تو جو پیسنجر سیٹ پہ شخص بیٹھا ہے اس کا آرم اس پہ نہیں آ سکتا. ایک چیز جو مجھے گاڑی میں ایک چیز کمی محسوس ہوتی ہے رات کے ٹائم, خاص طور پہ جب میں گاڑی چلاتا ہوں نا, تو یہ اس کا ماسٹر سوئچ ہے نا, اس کے
यहाँ पे लाइट आ रही होती है ऑटो शीशे के अंदर, इसके अंदर लाइट आ रही होती है, जो आपके साइड मिरर की एडजस्टमेंट है इसमें लाइट आ रही होती है, बट जो लॉक अनलॉक का बटन है इसमें लाइट नहीं है, और मुझे अक्सर रात को एफर्ट करनी पड़ती है इसको ढूंढने के लिए। सो इसमें भी अगर लाइट होती तो मेरा ख्याल ये बहुत बेहतर हो जाता। बाकी जो साइड मिरर है वो अगेन फरहान साहब की गाड़ी की तरह नॉन रिट्रैक्टेबल है, बट ऑटो एडजस्टमेंट उनकी अवेलेबल है यहाँ पे। सो बाकी अगर आप सीट के अंदर बैठ के कंफर्ट देखें तो बिल्कुल ठीक है, और आपकी जो विजिबिलिटी है रोड की वो भी बिल्कुल एम्पल है। सो गाड़ी की ड्राइव पे जाने से पहले एसी की परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं। और जब मैं रिव्यू करने लगा तो मैं सोच रहा था कि सर्दी है उसमें एसी की परफॉर्मेंस कैसे बताएंगे, और मैंने स्वेटर पहना हुआ, लेकिन आज एक बड़ा जो है सूरज बहुत तेज़ है और गर्मी सी होगी तो अभी मैंने एसी चलाया है। तो एसी की परफॉर्मेंस, वैसे मैंने लोगों से भी बात की है जितने लोग हैं जनरली जिन्होंने यूज़ किया, तो एसी की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है। सिंगल जोन डिजिटल क्लाइमेट कंट्रोल एसी है गाड़ी के अंदर, आप इसकी स्क्रीन देख सकते हैं, इसमें डिजिटल टेम्परेचर आप सेट कर सकते हैं। पूरी गाड़ी का एक ही टेम्परेचर है, डबल जोन नहीं है, सिंगल जोन है। इसके अलावा गाड़ी के जो दरवाजे हैं चारों, उनमें भी आपके पास जो है ना स्टोरेज स्पेसेस मौजूद हैं। अगर आपने इसमें पानी की बोतल रखनी है, कप्स वगैरह रखने हैं, तो अगले पिछले दरवाज़ों तमाम में ये जो है ऑप्शन मौजूद है। इसके अलावा गाड़ी का जो ग्लव कंपार्टमेंट है, इसको डैशबोर्ड बोलते हैं, उसमें भी काफ़ी ज़्यादा स्पेस मौजूद है। गाड़ी की ड्राइव की तरफ चलते हैं तो गाड़ी 1500 सीसी यानी 1496 सीसी है, तकरीबन 106 bhp है और 140 न्यूटन मीटर टॉर्क जो है वो प्रोड्यूस करती है। ये ऐसे नंबर जो मैं हरी को कहता हूँ कि कोई भी ब्रोशर पे पढ़ के बता सकता है, लेकिन जब तक आप गाड़ी को एक्सपीरियंस नहीं करते आपको पता नहीं चलता कि गाड़ी कैसी है। एक चीज़, गाड़ी का जो स्टीयरिंग है ये आप इसको ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हैं, आगे पीछे नहीं होता। गाड़ी की साउंड प्रूफिंग बहुत अच्छी है। इस गाड़ी की जो ये टॉप ऑफ लाइन वेरिएंट है, इसकी जो विंड स्क्रीन है उसमें भी साउंड प्रूफिंग है। इसको जो एक्यूस्टिक स्क्रीन बोलते हैं वो है, जो ग्रैंडी में भी आती है। सो आपको बाहर का शोर इतना ज़्यादा नहीं आता, बल्कि तकरीबन अगर आप सिग्नल पे भी खड़े हो तो ना होने के बराबर बाहर की आवाज़ आती है। ओवरऑल गाड़ी की जो ड्राइव एंड फील है वो भी बहुत स्मूथ है। गाड़ी की सस्पेंशन बहुत अच्छी है। मैंने इस गाड़ी को तकरीबन हाईवे पे, शहर में अच्छी कम स्पीड पे, एवरेज स्पीड पे और हाई स्पीड पे भी चला के देखा है, तो गाड़ी की जो ओवरऑल फील है, एक आपको कहीं भी ऐसा फील नहीं करता कि गाड़ी पावर में बहुत लैग कर रही है। एट द सेम टाइम बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा पावर भी नहीं है। सो मेरे ख्याल से ऑप्टिमल पावर है गाड़ी के अंदर। अगर हम इसकी फ्यूल फिगर्स की बात करें तो शहर के अंदर मुझे इस गाड़ी ने, अगेन ये डिपेंड हमेशा बताता हूँ मैं कि करता है कि आप गाड़ी कैसे चलाते हैं। आप बहुत ज़्यादा पुश कर रहे हैं कि गाड़ी को बहुत प्यार से चलाते हैं, तो मैं गाड़ी को बहुत ज़्यादा प्यार से नहीं चलाता, मैं ज़रा पुश करके चलाने वालों में से हूँ। तो मुझे इस गाड़ी की जो शहर के अंदर एवरेज मिली है विदाउट एसी, वो तकरीबन 11.5 से 12 किलोमीटर फी लीटर है, और हाईवे के ऊपर तकरीबन 14.5 से 15 के करीब मिली है। दोनों टर्म में एसी नहीं चलाया बिकॉज आजकल के मौसम में एसी जो है वो इतना इस्तेमाल नहीं होता। सो अगर आप एसी के साथ इन फिगर्स को करेंगे तो आप इसको माइनस कर सकते हैं, तकरीबन 1 से 1.5 किलोमीटर पर लीटर का फ़र्क पड़ जाएगा। बट फिर भी जो इसके नंबर्स हैं वो बड़े इंप्रेसिव हैं, क्योंकि मुझे याद पड़ता है कि यूज़र रिव्यू मैंने किया था, उन्होंने मुझे 8 और 9 का फिगर दिया था शहर में, और मैं उस टाइम से परेशान था कि ये तो बड़ा अजीब सा फिगर है। एट द सेम टाइम उन्होंने कहा था हाईवे पे 20 करती है। तो मैं हमेशा ये कहता हूँ कि मैं कोशिश करता हूँ कि गाड़ी को पूरा यूज़ करके आप लोगों के लिए एक ऑथेंटिक वर्ड लेके आऊँ। गाड़ी का जो गेयर बॉक्स है वो 7 स्पीड CVT आया है, और इसके अलावा इसमें ट्रिप्टॉनिक की ऑप्शन भी है। सो अगर आप खास तौर पे पहाड़ी इलाकों में आ रहे हैं और आप इसको गेयर के तौर पे ब्रेकिंग इस्तेमाल करना चाहते हैं, गेयर से ब्रेकिंग करना चाहते हैं, तो आप इसको ट्रिप्टॉनिक मोड में ले जाके इसको समझ लें, आप इसको मैनुअल गाड़ी के तौर पे चला सकते हैं। और बड़ा स्मार्ट है, अगर आप इसको लेट्स से आप इसको अप शिफ्ट कर रहे हैं और गाड़ी लो स्पीड पे है तो आप बेशक उसको करते रहें, वो नहीं शिफ्ट करेगा। और ख़ास तौर पे अगर आपने डाउन शिफ्ट करनी है और आप पहाड़ों पे आ रहे हैं तो आप इसको जनरली ये डाउन शिफ्ट करेंगे, तो विद क्लिक ऑफ गियर आप इसको डाउन शिफ्ट कर सकते हैं और गाड़ी की स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। सो इस गाड़ी के अंदर 3 ड्राइविंग मोड है, एक नॉर्मल मोड है, एक इको मोड है और एक स्पोर्ट्स मोड है। तो अगर आप नॉर्मल चला रहे हैं इस टाइम नॉर्मल मोड में, यहाँ पे बटन है आपको डैशबोर्ड में, अगर आप इको दबा देंगे तो आपके सामने इको मोड की लाइट आ जाएगी। सिमिलरली अगर आप गाड़ी से ज़्यादा आउटपुट जाते हैं तो आप इसके नीचे स्पोर्ट्स का बटन है वो दबा देंगे, सो एकदम आपको फील आएगा सडनली कि गाड़ी जो है वो हायर रेव के उसमें मोड में चली गई है। तो इन 3 मोड के ऊपर आप गाड़ी को चला सकते हैं। और अगेन जिस तरह मैं बताता हूँ कि गाड़ी के एक तो 2 चीज़ें होती हैं, गाड़ी की कंफर्ट, दूसरा हैंडलिंग। सो अगर हम कंफर्ट की बात करें तो गाड़ी में कंफर्ट एम्पल है, कहीं आपको कहीं फील नहीं होता कि आप गाड़ी किसी तरह से हार्ड है या आपको जो है अनवेलकमिंग फीलिंग नहीं आती। हाईवे पे भी, शहर के अंदर भी बहुत स्मूथ है गाड़ी आप हाई स्पीड पे जा रहे हैं तो रोड पे गाड़ी मनूवर कैसे करती है। सो फ्रॉम द लुक्स ऑफ इट मुझे लगता था ये गाड़ी सड़क से थोड़ी ऊंची हुई है और इसकी रोड ग्रिप कम होगी, समहाउ मुझे ये फील थी। लेकिन मैंने इस गाड़ी को चलाया, हाईवे पे भी चलाया, हाई स्पीड पे भी चलाया, और ख़ास तौर पे सॉल्ट रेंज में मैंने इसको टेस्ट किया था, तो मुझे कहीं से भी ये नहीं लगा कि गाड़ी रोड ग्रिप को छोड़ रही है। सो उस लिहाज से गाड़ी जो है कंफर्ट और हैंडलिंग दोनों में मेरे ख्याल से पास है। अब हम आ जाते हैं गाड़ी के इंफोटेनमेंट सिस्टम के ऊपर। जहाँ तक गाड़ी के इंफोटेनमेंट सिस्टम का सवाल है तो इसकी जो स्क्रीन है इसका साइज़ तकरीबन 7 इंच है, कनेक्टिविटी भी इतना मसला नहीं है। लेकिन मुझे लगता है कि जो इसका ये इंटरफेस है वो यहाँ तो मुझे लगता है कि थोड़ा एक पुराने जनरेशन का है। बाकी इसके अंदर तमाम कनेक्टिविटी USB, ऑक्स, ब्लूटूथ तमाम मौजूद हैं। अगर आप इसको फ़ोन कॉल के लिए इस्तेमाल करते हैं तो क्वालिटी भी बेहतर है। गाड़ी के अंदर 6 स्पीकर हैं और गाड़ी का जो ऑडियो सिस्टम है उसकी परफॉर्मेंस मेरी जो एक एक्सपेक्टेशन थी उससे बहुत बेहतर है।
اس کے علاوہ اس کے اندر جو ٹی لنک کا انہوں نے فنکشن دیا ہے, آپ ایپ اسٹور پہ جا کے اپنی جو ہے, میں نے اینڈرائڈ یوزر ہوں تو میں نے ایپ اسٹور پہ جا کے اس کو ٹی لنک کنیکٹ کیا ہے اور میرا فون اس کے اوپر مرر ہو جاتا ہے. سو آئی او ایس پہ میں نے ٹرائی نہیں کیا, لیکن آئی او ایس کے اوپر بھی ٹی لنک جو ہے آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے فون کو اس سے کنیکٹ کر سکتے ہیں. باقی گاڑی میں مجھے میری جسے کہتے ہیں نا کہ آپ گاڑی کو اگر اوور ریو کرتے ہیں, پش کرتے ہیں, تو انجن کی جو آواز ہے وہ میرے خیال سے تھوڑی زیادہ آتی ہے, جو میری ایکسپیکٹیشن سے زیادہ ہے. حالانکہ سے میں نے آپ کو بتایا تھا گاڑی کی جنرلی ساؤنڈ پروفنگ ہوئی ہوئی ہے اور ایکوسٹک شیٹ لگی ہوئی ہے اس کی ونڈ اسکرین پہ, اور باہر کی گاڑیوں کا شور نہیں آتا. لیکن جب آپ گاڑی کو اوور ریو کرتے ہیں تو انجن کی جو ساؤنڈ ہے نا وہ میری ایکسپیکٹیشن سے زیادہ آتی ہے. سنا یہ دیکھیں آپ, سو وہ میرے خیال سے تھوڑی زیادہ ہے. اگر ہم سیفٹی اور سیکورٹی فیچرز کی بات کریں تو اس گاڑی کے اندر ڈوئل ایئر بیگ ہے اکراس آل ٹرمز. جتنے بھی گاڑی کی آپشنز آتی ہیں, 6 میرا خیال ہے ویریئنٹ ہے اس کے, تو تمام ویریئنٹ کے اندر ڈوئل ایئر بیگ ہے. اس کے علاوہ اے بی ایس ہے. اے بی ایس بریک کے ساتھ انہوں نے ای بی ڈی دی ہے جس کو الیکٹرانک بریک ڈسٹریبیوشن بولتے ہیں. اس کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ کی گاڑی ان ایون سرفیس پہ جا رہی ہے, ایک اس کا ٹائر کچے میں ہے, ایک پانی میں ہے, یا ایسے سروس پہ جہاں پہ بجری یا پتھر پڑے ہوئے ہیں, تو اگر آپ کنونشنل گاڑی میں ہوتا تھا آپ بریک لگاتے تھے اور تمام ٹائر جو ہیں وہ ایکول بریک اپلائی کرتے تھے اور گاڑی اسکڈ کر جاتی تھی جہاں پہ کچا ہوتا تھا یا پانی ہوتا تھا. ای بی ڈی کے ساتھ ہوتا ہے کہ گاڑی الیکٹرانکلی سینس کر لیتی ہے کہ اس کو کس ٹائر کے اندر کتنی بریک ڈسٹریبیوٹ کرنی ہے. سو اس لحاظ سے گاڑی کی جو ہے بریک جو ہے بڑی اچھی لگتی ہے ای بی ڈی کی وجہ سے. دوسرا اس کے اندر بی اے بریک اسسٹ کا فنکشن بھی موجود ہے. اگر آپ ایمرجنسی بریک لگاتے ہیں اور گاڑی اس کو آٹومیٹکلی سینس کر لیتی ہے کہ آپ نے ایمرجنسی میں بریک لگائی ہے, تو وہ آپ ہلکے سے پیڈل پش کے ساتھ بھی گاڑی اسٹینڈ اسٹل پہ بڑی جلدی آ جاتی ہے. سو اس کے علاوہ گاڑی میں ہل اسٹارٹ اسسٹ جو ہے وہ ایک فنکشن دیا گیا ہے جو کہ میرے خیال سے بڑا اچھا فنکشن ہے. پہلے ہوتا یہ تھا کہ پرانے زمانے کی گاڑیوں میں اگر آپ کسی سلو پہ جا رہے ہیں تو آپ کو لیفٹ فٹ سے بریک کرنا پڑتا تھا اور ساتھ ساتھ ریس دینی پڑتی تھی کہ گاڑی پیچھے نہ آ جائے, یا آپ ہینڈ بریک کو استعمال کرتے تھے. سو اب اس گاڑی میں یہ اسمارٹ فیچر انہوں نے دے دیے کہ آپ گاڑی کو جب ہل پہ لے کے جاتے ہیں, کسی بھی سلو پہ لے کے جاتے ہیں, تو آپ جب ایک دفعہ ہارڈ پریس کریں گے بریک کو تو ایک بیپ آئے گی جس کا مطلب ہے آپ کا ہل اسٹارٹ اسسٹ جو ہے وہ ایکٹیویٹ ہو گیا اور آپ کو کوئی جگاڑ, کوئی لیفٹ فٹ بریکنگ نہیں کرنی پڑے گی. آپ آرام سے بریک سے پیر اٹھا سکتے ہیں اور آپ پاس 2 سے 3 سیکنڈ کا ٹائم ہے کہ جب تک آپ ریس اس کو نہیں دبائیں گے گاڑی وہیں پہ اسٹینڈ اسٹل رہے گی. اس کے علاوہ گاڑی میں وہیکل اسٹیبلٹی کنٹرول ہے. پہلی باری کسی کمپیکٹ سیڈان کے اندر میں نے یہ اس کیٹیگری کے اندر ٹریکشن جو ہے کنٹرول اس کا بٹن بھی دیکھا ہے. سو اوور آل میرا خیال ہے ایک بڑی اچھی گاڑی ہے. اگر آپ دیکھیں پاکستان میں ٹویوٹا کی انٹری لیول جو ہے یہی گاڑی ہے جو 1300 سی سی میں آتی ہے, اور پھر اس کو آپ لے کے جاتے ہیں 1500 سی سی تک جو ہے. بیفور 1.6 ایلٹس ٹویوٹا کے 6 ویریئنٹس ہیں, اور اگر آپ نے کوئی بھی اپنی بجٹ کے مطابق گاڑی لینی ہے تو میرا خیال ہے اس میں بڑا اچھا ویل پلیس انہوں نے ڈفرینٹ آپشن کے ساتھ کیا ہوا ہے. ایک چیز جو میں اس میں مس کرتا ہوں, میرا خیال ہے یہ ٹاپ جو ویریئنٹ ہے اس کے اندر ایٹ لیسٹ کروز کنٹرول دیا جا سکتا تھا, جو کہ اس گاڑی کو بالکل ایک میرا خیال ہے پرفیکٹ فیملی کار بنا دیتا, جو کہ آپ ہائی وے پہ بھی اور شہر میں بھی استعمال کر سکتے ہیں. سو اب ہم گاڑی کا 0 to 100 چیک کرتے ہیں. جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ ایک جو ٹارک کے فگرز اور آپ کو ملتے ہیں فگرز ہارس پاور کے, وہ ایک علیحدہ چیز ہوتے ہیں, لیکن ہم لوگوں نے ایکسٹینڈرڈ کر دیا ہوا ہے کہ ہم 0 to 100 ٹیسٹ کرتے ہیں. سو آئے ہم گاڑی کے 0 to 100 ٹیسٹ کرتے ہیں. تو جو گاڑی کا 0 to 100 ہے اس کے ساتھ ساتھ میں ہمیشہ ایک بات کرتا ہوں کہ گاڑی 0 to 100 کتنی دیر میں جاتی ہے وہ تو بڑی انپورٹنٹ چیز ہے, لیکن 100 سے 0 پہ کس طرح آتی ہے اور اس کی بریکنگ ایبلٹی کیا ہے وہ کیسی ہے وہ بھی ہم آپ کو چیک کر کے بتاتے ہیں. سو اوور آل میرے خیال سے جو ہم نے یہ بریک ٹیسٹ کیا اس کے بعد یہ بڑا ایویڈنٹ ہے کہ گاڑی کی جو بریک ہے وہ بہت اچھی ہے. سو صرف پاکستان میں نہیں دنیا میں میرا خیال ہے یارس جو ہے ٹویوٹا کی انٹری لیول کار ہے. خاص طور پہ ہمارے یہاں پہ ہم لوگوں نے جو ہے یارس کو اتنا پاکستان کے اندر اتنی نہیں, بٹ اگر آپ گلف کنٹریز میں دیکھیں یا آپ یو کے میں دیکھیں تو جو ہمارے یہاں پہ جے ڈی ایم وٹس آتی تھی اس کو ہی یارس کہا جاتا تھا, جو کہ ایک جو ہے ہیچ بیک تھی, پھر اس میں ڈگی والی جو ہے یارس آنا شروع ہوئی, اور اسی طرح پاکستان میں 2020 کے اندر یہ مارچ کے اندر پاکستان میں لانچ کی گئی, اور ابھی تک پاکستان میں اس گاڑی کو بڑا ویل ریسیو کیا گیا. اگین میں یہ کہتا ہوں کہ اس کیٹیگری کے اندر ابھی 2-3 کمپیٹر اور آ گئے ہیں, اور ود ٹائم پتہ لگے گا کہ کون سی گاڑی جو ہے کیسا پرفارم کرتی ہے. انیشیلی میرا خیال تھا کہ اس کی جو ہیڈ لائٹس ہیں گاڑی کے پارٹس ہیں وہ تھوڑے مہنگے ہیں, بٹ ابھی جو میری لیٹسٹ ریسرچ ہے اس کے مطابق میرے خیال سے ایک اچھی پرائس کے اوپر اس کے پارٹس بھی اویلیبل ہیں. ٹویوٹا کا سروس نیٹ ورک پورے پاکستان میں موجود ہے. تو یہ تمام چیزیں کمبائن کر کے اس گاڑی کو کمپیکٹ سیڈان کیٹیگری میں اس کی ایکسیپٹیبلٹی کو بڑھا لیتی ہیں. ہمارے یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو جو شہروں کو چھوڑ کے, بڑے شہروں کو چھوڑ کے جتنے ہمارے دور دراز کے علاقے ہیں, قصبے ہیں, یا شہروں میں بھی سڑکوں کی جو حالات ہے, تو گاڑی کی جو گراؤنڈ کلیئرنس ہوتی ہے نا وہ بڑی انپورٹنٹ چیز ہوتی ہے. اور اس گاڑی کے اندر اگر ہم گراؤنڈ کلیئرنس دیکھیں تو میرے خیال سے
कैटेगरी वाइज छोड़ के आप अगर इसको देखें तो इसकी जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो करीब है आपकी कॉम्पैक्ट एसयूवी कैटेगरी से। सो मेरा नहीं ख्याल कि आपको किसी भी खड्डे में, किसी ब्रेकर में या कहीं भी ये गाड़ी ऐसा लगेगा कि नीचे लगती है। हम वैसे आपके लिए ग्राउंड क्लियरेंस टेस्ट करके साथ वीडियो भी लगा देंगे, लेकिन मेरे ख्याल से गाड़ी की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो बहुत ज़्यादा क्लियर है। सो अभी गाड़ी को आए हुए 1 साल हो गया है और अभी तक गाड़ी में कोई ऐसी नोन फॉल्ट नहीं है। और मेरा ख्याल है जो कंपनी की वारंटी है 1 लाख किलोमीटर की, वो भी इस बात का सबूत है कि जो कंपनी की प्रोडक्ट है वो बड़ी जानदार है। एंड लेट्स सी आने वाले सालों में ये कंपटीशन के साथ कैसा परफॉर्म करती है। सो ये था आज का रिव्यू, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि आपको हर आने वाली वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मिलता रहे। आपसे अगले रिव्यू में फिर मुलाकात होगी, तब तक अपना और अपने गिरदन वाकलों का ख्याल रखिएगा। शुक्रिया।